मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। मंग दसिम कड़ी दी मालदार खजेल तलाक वर करे दे द्रे तलाका यो दुआ द्रे गरीब द्रे तलाक वर की बेड़ा तबादा हलाला बकई हलाला पे जने बल सड़ी तब निकाह कीगी और ब्या तलाक कई और ले लांजा मालदार आ गए जी कार दे शिवे दे बस हाँ ना खुदा बखैर की दास दायरा चोले वे गदी जेनुम दे दारुल हर्ब वो दारुल हर्ब खजा दलता उधरो लेदा और आगे तेवेली दी खुदा तकंजले होका आय मुर्तदा करे दा चाहे मुर्तदा करे दा बिया द करखिन ने इस्तेदा नु मुल्हिक सो पदारुल हर्ब पोरी बिया रईस तेदा कलिमा पेवेली मुसलमाना करे दा और बिया बेगाल वर्त निकाह तड़ले और दादे उलमाओं ने तपोसु कई कम सरे खजा मुर्तदा शो मुल्हिक पदारुल हर्ब पोरी शी और आगे बिया राशि अलता हलाली जरूरत नहीं दा हिले और तदलता जोड़ा करे दलता मंगा वक्केदा यो सड़े मातर आ गए वे जी इनको की माता वही चे समझ भी नहीं पाई मनु तेरन्नु 1 2 3 कह देते मालबत्ता तक कम खराब सरकारी बुजुर्ग तलाड़ो पदे पे खबर के नन बयान रोगनाए वर्तवई पराठे गुंदी दी रोगनाए के जने दिल तश्ता का ना नन बयान नहीं चलता रोगनाए से पदे ओड़ो के गोड़ी वागजी का ना आ रोगनाए मंस के अलवा लांदे बांधे सलाम अलैकुम क्या हाल है जी खैरियत है तबीयत ठीक है और खैर है ये और लाड़ो पबला और ब्याह रोगनाए यारे यार जी गल है हाँ फरमाओ बस समझ नहीं पाई तेरा अन्न कह देते है कि 1 2 3 नवर तक से वही छे गल नु गोल मगोल रखसी है किसी ने क्या नहीं किसी ने क्या नहीं तो कल तू जरा वत आवी ते हलवा भी जरा ना ले आवी ना बच्चे नु शौक है कल वत सबा च ब्याह आ गए और तवई च बेगाल वर्ष खजे तवा चित्तने मनु कबूल की तो अब वही ची हाँ न तो मने भी तनु कबूल की तो आया तो मां कबूल अकड़े और जता कबूल कर वे निकाह बऊशी और बस नोर चाहते हुए गगमक आवा ख्वाफ्ता की और जल निमदा से जराजा मंगा मुगल्ला से हत्ता तन के हजाओ जन गैरा मसला के हनफी मोंग दननबई परोगनो और दालवाई पदुम रगंदे अलवा बांधे मसला के हनफी और ईमानू न परी तासो ख्याल रखें ओस कुरान बोरे दा बुजुर्गान पुईगी द गरीब और द सरमायादार अबसा व तवल्ला अंजा अहुल आमा दा वली वेले शू वली जका च पैगंबर अलता जड़ के ख्याल दाओ च दा मालदार खलक रागली दी गोरे के मुसलमानान अब्दुल्ला इब्न उम्म मक्तूम रुंदो तपोस लरा गए नो तबियत कदरे के खम तरा गए नो अबसा व तवल्ला और तरा मामा पाराम के ने खुदा दे रहम कई उबगोरे द क़यामत पौरजे उबगोरे द क़यामत पौरजे चलोए लोए डले बद चा जहन्नम तरवानी आलिम बुजुर्ग औलिया अल्लाह दास्ता सुमख के पदे खावर लांदे चे प्रोते जमा तो कलुनो और सर ताल्लुक वास्ता पाते शवेदा तो कलुनो
په زندګۍ کې بادشاہانو تم چرې ټیټه خبره نه وکړ. دا ځای چې د دې خاورم قدر کوم او دا خاورې په سترګو کې واچوم نو دې نه ښه دوی به ما ته بله ښکاره نه شي. د دې لویه وجه دا وه چې بادشاهان به هم د ګریوان نه نیوه او چرې ورته ټیټه خبره نه وه. تاسو خیال راغی؟ دا جرأت به ځان کې پیدا کوئ. افضل الجهاد کلمت حق عند سلطان جائر. لوی جهاد دا دی چې یو جابر او د یو ظالم حکمران په مخ کې یو حق خبره وکړي. یو حق خبره. ستاسو دوا پکار ده د دې فقیرانو د خاورو د دې ګردې برکت ته چې په 40 کاله د پاکستان کې ما 40 منټ هم د پاکستان حکومت نه دی منلی. نه منبر منم، نه صدر منم، نه لال کورتای منم. دا کوسډب منبران دې سملو چې وګورئ ورشئ څوک به ګډې څرئ او څوک به ناست دي هغه ورځ یو ناستو سګرټ مونږ خو په ځان پوهېم نه شو بس لړۍ کړو ملته هم 50 لکه روپۍ والې وې. ستاسو خېټې د چرګانو قبرستانو. واخرجت الارض اثقالها. قیامت پر ورځ به ستاسو خېټې چرګان بار راغورځوي. हमको तो मुयस्सर नहीं मीठी का दिया भी और गरपीर का बिजली और चिरागों से है रोशन. ما ته خو دې د خاورو ټولې ډیوه نه او ستا په کور کې د جنریټرې لګېدلي په ما د لوډ شیډینګي 10 ګنټې د را باندې بجلي بندي او د خان په کور کې د جنریټرې لګېدلي. ولې ته د کومې مور زوی والله چې تیکه تیکه د کومه پکوړی دې کېدم او غوښې د سپو ته واچو. که زما لاس کې زور راغو زما لاس کې او په دې پاکستان کې مې 2 کروڑه قیمه نه کړه او د دوی غوښې مې په سپو نه خوړې نو زه به د سړي زوی سپو ته به یې غوښې اچو. 2 کروڑه به مرداروم اله به د 8 کروڑه د سړي زامن کېږي. کني والله کې د سړي زامن کوي او به کوي. د تناسخ مسله ده صاحبه. د هندوانو مذهب دا دی چې دا روح چې سړي نه وځي نو که ښه سړی په بل ښه سړي کې نه نوځي او که خراب سړی په سپي کې نه نوځي. زمونږ روحونه چې وځي صاحبه کله په سپي کې نه نوځي، کله په خر کې نه نوځي، کله په کچر کې نه، کله په خنزیر کې نه نوځي. په مونږ هغه تندر نازل دی. دا زمونږ د لاسه. خدای هم پرېښی دی، رسول هم پرېښی دی. خدای او رسول سره د رابطه او تعلقو قسم په خدای دی بادشاهان به ستا په در کې د خاورو غوندې پراته وي. د خاورو بادشاہی څه شی؟ بادشاہان سے خانان اور نوابان سے. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.